अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान फैसल दुरानी आपको अपने प्रोग्राम कड़वा सच में खुश आमदीद कहता है। नाजरीन, ज़माने की रीत बहुत अजब है, कभी कोई तख्त पर होता है और कभी कोई तख्त से नीचे होता है। और इसी हवाले से मैं एक शेर ज़रूर पढ़ूंगा कि सुबह को तख्त नशी, शाम को मुजरिम देखा, हमने पल भर में नसीबों को बदलते देखा। किसी भी शख्स को इस कदर अपने आप पर मान नहीं करना चाहिए कि अगर वो आज किसी कुर्सी पर बैठा है तो कल वो कुर्सी उसके पांव के नीचे से खिसक भी सकती है। और ताकतवर सिर्फ एक ही जात है जो पाक परवरदिगार की जात है। तो आज फिर हम बात करेंगे बहावलपुर में होने वाली करोड़ों की बेकायदगियों की और करप्शन की, जहां पर तैनात डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर और उसके कारे खास अफराद ने लूट मार का बाजार गर्म कर रखा है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा डॉक्टर सईद असगर के हवाले से, जो बहावलपुर के चक नंबर 29 BC में बतौर असिस्टेंट मेडिकल टेक्नीशियन भर्ती हुआ था। और उस दौर में एक स्कीम आई कि जिन अफराद ने मेडिकल असिस्टेंट का कोर्स कर रखा है वो MBBS के 3rd ईयर में दाखिला ले सकते हैं। सईद अख्तर की खुशकिस्मती कि उसने 1981 में दाखिला ले लिया और लगभग 1985 में MBBS करके चक 29 BC में मेडिकल अफसर तैनात हो गया। लेकिन फिर तिलस्माती करिश्मा साजी से नेशनल प्रोग्राम TB डॉट प्रोग्राम के इजाफी चार्ज भी मिल गए। और फिर किस्मत का हुमा किस तरह उसके सर पर बैठा, इसकी तफसील कुछ यूं है कि 2 साल पहले ग्रेड 18 मिला और मुल्क के अन्नदाताओं और मुल्क को अंधेरे में धकेलने वाले बाज सियासतदानों ने डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ की पोस्ट पर लगवा दिया। नाज़रीन, ये जो हम फुटेज दिखा रहे हैं ये बहावलपुर के उस दफ्तर की है जिसको डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर कहा जाता है। आप देख रहे हैं कि इस डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर के जो बैतुल खुला हैं उनकी हालत क्या है, कमोड टूटे हुए हैं और वहां पर बैठे अफसरान जो हैं उनको सवाए लूट मार के और करप्शन के कुछ नजर नहीं आता। टूटियां ये गाड़ियां आप देख रहे हैं कि इन गाड़ियों में से इंजन निकाल लिए गए और वहां पर तैनात जो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर और EDO साहिबान हैं ये वो डी फ्रीजर हैं जो कि लाखों रुपए मालियत के हैं, लेकिन इसमें से भी सामान निकाल के घर ले गए या बाजार से खोखा लेके वहां पर रख दिया गया है। असल डी फ्रीजर जो है वो या तो घरों में चले गए या बेच दिए गए। इतनी करप्शन, इतनी बेकायदगी, इतनी बदउनवानी। लेकिन आज हमें इस बात की खुशी हुई है कि एक जस्टिस साहब ने इस पे 100 मोटिव ले लिया है और इंशाअल्लाह ताला एंटी करप्शन के डायरेक्टर जनरल जो हैं उनसे भी मेरी बात हुई है। उन्होंने कहा है कि हम इसके ऊपर सख्त तरीन कार्रवाई करेंगे। आज मेरी खुद सेक्रेटरी हेल्थ और दूसरे अफसरान से भी बात हुई है। इस प्रोग्राम के बाद इंशाअल्लाह ताला पीर वाले दिन ना सिर्फ ये तमाम करप्ट अफसरान जिन्होंने हमारे मुल्क के खजाने को लूटा और जिस तरीके से उन्होंने बेकायदगियां की, बदउनवानियां की, वो सारी तफसील आपको बताते हैं। और उसके बाद हम आप अपने नुमाइंदे से भी बात करेंगे, आप उनसे भी बात करके आपको बताएंगे कि वो क्या कहते हैं कि वहां पर क्या कुछ हो रहा है। अब मैं आपको बता रहा हूं सईद असगर के हवाले से कि सईद अख्तर तकरीबन 25 साल से अब तक बहावलपुर से बाहर नहीं गया। 5 ओहदों के चार्ज, TB डॉट प्रोग्राम, डिप्टी DHO, नेशनल प्रोग्राम समेत तमाम ओहदों पर काबज है। मॉडल टाउन B में पार्क के सामने बेशकीमत महल बना रखा है। डॉक्टर सईद असगर को गैर मुल्की कुत्ते रखने का बहुत शौक है। यह भी नाज़रीन हमें मालूम हुआ है कि वो लाखों रुपए मालियत के कुत्ते बैरूने मुल्क से मंगवाकर अपने महल में रखते हैं, जिनका खाना पीना सरकारी खजाने से किया जाता है। हमारे साथ ब्यूरो चीफ बहावलपुर के चौधरी सलीम हैं, हम उनसे बात करते हैं और उनसे तफसीलात हासिल करते हैं। चौधरी सलीम साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम दुरानी साहब। चौधरी साहब आप खैरियत से हैं? ठीक हैं जी, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाए खैरियत से हैं? जी चौधरी साहब, काइंडली बहावलपुर के डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैं जो डॉक्टर सईद असगर और वहां के जो EDO हैं उन्होंने बेशुमार करोड़ रुपए की बेकायदगियां, बेज़ाब्तियां की, एंटी करप्शन में केस हुए। जरा आप तफसील से नाजरीन को बताइएगा कि आप क्या कहना चाहेंगे इस वाले से। दुरानी साहब, इसमें ऐसे है कि डॉक्टर सईद अख्तर जो है ये 25 साल से यहाँ पे तैनात है। जी जी। इतना ताकतवर है कि बैक वक्त 5-6 ओहदे इस्तेमाल कर रहा है और इसी मद में
सरकारी गाड़ियां अपने भाई के इस्तेमाल में, बेटे के इस्तेमाल में, बीवी के इस्तेमाल में रखी हुई हैं। यहाँ तक कि ईडीओ हेल्थ ने इन करप्ट अनासर के खिलाफ सेक्रेटरी हेल्थ को कार्रवाई व तबादले का लेटर लिखा, मगर कुछ ना किया गया। जी महकमा से हमारी टीम महकमा सेहत के दफ्तर पहुंचने पर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर रफू चक्कर हो गया। दफ्तर में जगह जगह गंदगी के ढेर, लैट्रीन टूट फूट का शिकार, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गायब और मौके पर जंग आलूद टूटी मौजूद। हॉस्टल में गैर अनासर को कमरे अलॉट किए गए हैं जहां पे पता नहीं क्या कुछ होता है। गैर अरसा दराज से गैर कानूनी तौर पर जुल्फकार नामी शख्स व दीगर चंद अफराद को कमरे अलाउट, हाउस रेंट भी वसूल किया जा रहा है। महकमा सेहत मुलाजमीन ने हॉस्टल जाने से सहाफियों को रोक दिया, कैमरा छीनने की कोशिश की। जराये से मालूम हुआ है कि सरकारी कीमती गाड़ियों के इंजन तब्दील और अलग से मेंटेनेंस के फर्जी बिल वसूल किए गए। 2011-2012 में पेट्रोल की बंद में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर सईद असगर ने 75 लाख रुपए और ईडीओ हेल्थ ने सिर्फ 12 लाख रुपए खर्च किए। एजाजिया और लोकल परचेज 2010-2011 में हुकूमती पाबंदी के बावजूद फर्जी बिलों की बद में करोड़ों रुपए वसूल किए, तैनातियों में घपले किए। एडिशनल कमिश्नर जिसे इंक्वायरी अफसर मुकर्रर किया गया था, उनकी अहलिया डॉक्टर सबा अयूब घर बैठी तनख्वाह ले रही हैं अरसा दराज से। जब हमने राब्ता किया कि इनकी पोस्टिंग, इनकी ऑर्डर कहाँ पे है, तो उन्होंने बताया कि एससी हाई स्कूल बहावलपुर में डिस्पेंसरी में तैनात है। हमने उस स्कूल के प्रिंसिपल से राब्ता किया तो उन्होंने बताया कि यहाँ पे अरसा दराज से सिर्फ एक डिस्पेंसर तैनात है, कोई लेडी डॉक्टर यहाँ पे ना आती है। अच्छा, इसका मतलब है कि सलीम साहब वो जो एडिशनल कमिश्नर जो कि इनकी इंक्वायरी करने के लिए तैनात किए गए, उनकी तो अपनी बेगम जो है वो इनके मतहत है और वो जिस जगह पर आप बता रहे हैं वहां तैनात है, वहां पर भी वो अरसा दराज से कभी गई नहीं, कभी नहीं गई थी। इसीलिए वो इंक्वायरी भी उनके हक में है। अच्छा, उनका नाम क्या है? भी उनके हक में है। मुझे नहीं समझ आती कि डीसीओ बहावलपुर क्यों खामोश है। डीसीओ बहावलपुर के बारे में पता चला है कि उनका इनके साथ जाती ताल्लुक है। अच्छा, ये बताइएगा कि ये कार्रवाई करने से इनकारी हैं। एडिशनल कमिश्नर राना शहजाद जो हैं, इनकी बेगम का क्या नाम है जो कि डॉक्टर हैं और जो कि आप बता रहे हैं कई साल से दफ्तर ही नहीं आई? डॉक्टर सबा अयूब जी। डॉक्टर सबा अयूब, अच्छा जी जी। अच्छा, इस अपना ये बताइएगा चौधरी साहब के ये भी मालूम हुआ है कि बहुत सारे वहां पर खवातीन ऐसी हैं जिन पर इनकी नवाशात हैं और ये मुख्तलिफ किस्म के डॉक्टर सईद असगर के ऊपर खवातीन के वाले से इल्जामात भी हैं। जी, डॉक्टर सईद अख्तर की एलएचवी जरीना रहमान और न्यूट्रिशन सुपरवाइजर अमीर बतूल पर खसूसी अनायतें हैं, लेकिन ये आप बेहतर समझते हैं कि ये अनायात किस वजह से हो सकती हैं। अच्छा, ये जरीना जो है ये लेडी हेल्थ विजिटर हैं? जी, लेडी हेल्थ विजिटर है। अच्छा चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत नवाजिश जी। नाज़रीन, आपने देखा कि हमारे बहावलपुर के जो ब्यूरो चीफ हैं उन्होंने चौधरी सलीम उन्होंने बताया कि वहां पर किस तरीके से डॉक्टर सईद असगर जो हैं वो बेकायदगियां कर रहे हैं, बेज़ाब्तियां कर रहे हैं और वहां पर तैनात जो आला अफसरान हैं, क्योंकि उनकी बेगमात भी वहां पर काम करती हैं और अरसा दराज से वो दफ्तरों में नहीं आती, तो लूट मार का बाजार तो इसलिए गर्म है कि बहती गंगा से एडिशनल कमिश्नर भी हाथ धो रहे हैं और उसके बाद हिस्सा बकदरे जुस्सा जो है वो नीचे से लेकर ऊपर तक जा रहा है। कौन इनके खिलाफ एक्शन लेगा? सिर्फ और सिर्फ इस वक्त कोर्ट ही है, इस वक्त अदालतें हैं, हमारे जजेस हैं, हमारे मजिस्ट्रेट साहबान हैं जो कि इंतहाई दयानतदारी से, ईमानदारी के साथ ऐसे करप्ट लोगों के खिलाफ कार्रवाई करते हैं। लेकिन ये लोग जो हैं सिर्फ उन आला अफसरान की पुष्पनाई की वजह से बच जाते हैं जो कि अदालतों में जाके झूठे बयान देते हैं, झूठे कागजात पेश करते हैं और वो ऐसे करप्ट लोगों को बचा लेते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि सिविल सेक्रेटेरिएट में चलने वाली तमाम इंक्वायरियां इनके खिलाफ जो थी खूह खाते डाल दी गई हैं, जबकि सेक्शन अफसर इंक्वायरी सफीर अहमद जो दरअसल सेक्शन अफसर साउथ हैं, उनके पास इंक्वायरियों का इजाफी चार्ज है। आज हमारी उनसे मुलाकात हुई तो हमने सेक्शन अफसर इंक्वायरी से पूछा तो उन्होंने बताया कि मैं इस हवाले से कुछ नहीं कर सकता। मैंने कई बार सेक्रेटरी हेल्थ को एंटी करप्शन से आने वाली इंक्वायरियों का बताया तो वहां पर आला अफसरान ने कहा कि इस फाइल को दबा लिया जाए।
وہ اس لیے دبا لی جائے کہ ڈاکٹر سعید اصغر اور اس کے کار خاص جو کہ بہاولپور میں تعینات ہیں وہ لمبی رقمیں کروڑوں روپے جو ہیں اس میں سے حصہ بقدر جثہ جو ہے نہ صرف بہاولپور میں تقسیم کرتے ہیں بلکہ سول سیکریٹریٹ کی بیوروکریسی جو ہے اس میں بھی تحفے طوائف جو ہے نا وہ تقسیم کیے جاتے ہیں. اور اگر اس پر کاروائی کرنی ہے تو اس میں صرف اور صرف جو ہے وہ ہماری عدلیہ کاروائی کر سکتی ہے. آج ہم نے اس سلسلے میں سیکٹری ہیلتھ اور اسپیشل سیکٹری ہیلتھ سے بھی رابطہ کیا مگر وہ کسی اہم میٹنگ میں گئے ہوئے تھے. اب ہم کوشش کریں گے کہ سیکٹری ہیلتھ اور اسپیشل سیکٹری کو اپنے پروگرام میں لائن پہ لیں, کیونکہ میں ان کے پرائیویٹ سیکٹری کو نمبر دے کے آیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ بہاولپور کے ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ آفیسر کے دفتر میں کس طرح بے قاعدگیاں ہو رہی ہیں. اور جس طرح بھی ہمارے نمائندے نے بتایا کہ ڈاکٹر سعید اصغر پر خواتین کی مہربانیوں کے حوالے سے بے پناہ الزامات ہیں, اور ایک لیڈی ہیلتھ وزٹر زرینہ جس کو سرکاری پوٹھوار گاڑی دے رکھی ہے, جبکہ زرینہ کی ایک رشتہ دار لڑکی کو فیصل آباد کے پرائیویٹ میڈیکل کالج میں ٹھیکے داروں سے حاصل کی گئی رقم سے پڑھایا جا رہا ہے, اور ڈاکٹر سعید اصغر کے پاس ڈائریکٹر سٹاف ڈیولپمنٹ کا چارج بھی ہے جس کے حوالے سے وہ اکثر جعلی بل لاکھوں روپے کے بنواتے ہیں. اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ بہاولپور کے ایک انتہائی اچھے معصوم اور شریف ایم این اے سعود مجید جن کے والد ممبر صوبائی اسمبلی تھے کو علاقے کے لوگوں نے شکایات کی کہ سعید اصغر مبینہ طور پر بعض غیر اخلاقی الزامات میں ملوث ہیں, اور خواتین کے حوالے سے بھی مبینہ طور پر ان پر بے شمار الزامات ہیں جس پر انہیں تبدیل کر دیا گیا. مگر ایک اور شریف پروفیسر جو ریٹائر ہو چکے ہیں جن کا نام ہے پروفیسر ڈاکٹر جی سرور ریاض, انہوں نے سفارش کر کے دوبارہ ان کو تعینات کرا دیا, اور یہ 25 سال سے اس دفتر میں براجمان ڈاکٹر سعید اصغر اتنا طاقتور ہے کہ بیک وقت 5 عہدے اور سرکاری گاڑیاں اس کے استعمال میں ہیں. یہاں تک کہ ایڈیو ہیلتھ نے بھی کرپٹ عناصر کلرک اس وقت ہمارے ساتھ ڈی سی او بہاولپور ڈاکٹر نعیم رؤف صاحب ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. جی ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ لائن پہ ہیں. ڈاکٹر صاحب آج ہم نے سیکریٹری ہیلتھ صاحب سے اور اسپیشل سیکرٹری صاحب سے بھی رابطہ کیا. آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ بہاولپور میں آپ کے ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ آفس ہیلتھ کے اندر آپ کے ڈاکٹر سعید اصغر صاحب ہیں, ان کے خلاف اینٹی کرپشن نے بھی انکوائریاں کی, ای ڈی او نے بھی 6 لیٹر لکھے, لیکن ابھی تک ان کے خلاف کوئی کاروائی نہیں ہو سکی. اچھا, یہ ابھی رائل ٹی وی جو ہے نیوز والے ان کی طرف سے مجھے ابھی یہ انٹیمیشن ملی ہے. جی جی جی, ناٹ ان پکچر آف اینی سرچ انکوائری جو کہ میرے پاس آئی ہو. جی جی, ریڈیو کے پاس انکوائری آئی ہے. I'll definitely look into, اور اگر if anybody is found guilty تو we would take very stern action. بہت شکریہ. اپنا آپ کے نالج میں ایک اور بات لانا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ آپ کے ای ڈی او نے 6 لیٹر جو ہیں وہ ہیلتھ سیکٹری کو لکھے جس میں انہوں نے نشاندہی کی کہ یہاں پر تعینات جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر جو ہیں وہ بے قاعدگیوں میں انوالو ہیں. اور ایک اور آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں کہ جس وقت مخدوم صاحب جو اس وقت گورنر ہیں انہوں نے شکایت کی تھی وزیر اعلیٰ پنجاب کو, تو انہوں نے انکوائری کمشنر صاحب کھچی صاحب کو دی تھی. کھچی صاحب نے وہ انکوائری آپ کے ایڈیشنل کمشنر رانا شہزاد کے حوالے کی, لیکن رانا شہزاد کے پاس وہ انکوائری جو ہے گزشتہ 2 ماہ سے پینڈنگ پڑی ہوئی ہے. اور وہ انکوائری اس لیے پینڈنگ پڑی ہے کہ ان کی بیگم صبا کوکب جو ہیں وہ انہی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کے انڈر کام کرتی ہیں اور وہ کبھی بھی ڈیوٹی پر نہیں گئی. جی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اول تو یہ کہ اگر کوئی ایسی ان کے پاس انکوائری پینڈنگ پڑی ہے تو ہی وڈ بی آسکڈ ویری ود ریسپیکٹ کہ جی اس کو ایٹ دی ارلیسٹ ختم کرے. جی بالکل جی, کہ ان کی اگر مسز گورنمنٹ امپلائی ہے, شی از ڈاکٹر, شی از ورکنگ انڈر دی ای ڈی او ہیلتھ, تو اس میں جو بھی برتاؤ ہوگا وہ ایک ڈاکٹر والا ان کے ساتھ ہوگا, اس کے علاوہ نہیں. اچھا ڈی سی او صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ یہ کاروائی جو ہے کیا آپ منڈے والے دن جب آفس ہوں گے آپ یہ ریکارڈ کائنڈلی چیک کر لیں گے کہ چیف منسٹر نے انکوائری لگائی ہے وہ؟ جی کائنڈلی کیوں نہیں, آفس ریکارڈ بھی چیک کریں گے اور اس کو آگے بھی چلائیں گے اور we'll let you know as well. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین ہمارے ساتھ ڈی سی او بہاولپور تھے اور انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے اس بات کی
کہ چاہے کچھ بھی ہو انتہائی دیانتداری کے ساتھ, ایمانداری کے ساتھ اور میرٹ کے اوپر جو ہے یہ نہ صرف انکوائری دیکھی جائے گی بلکہ جو ایڈیشنل کمشنر جن کی بیگم صبا کوکب جو ہیں وہ ایڈیو کے انڈر کام کرتی ہیں ان کے حوالے سے بھی ایکشن لیا جائے گا کہ وہ واقعی میرٹ کے اوپر وہاں اپنی ڈیوٹی پر جاتی بھی ہیں کہ نہیں, اور جو ان کے ہسبینڈ رانا شہزاد کے پاس انکوائری ہے اس کو کس طریقے سے روکا گیا ہے. ہم ایک دفعہ پھر شکر گزار ہیں ڈی سی او صاحب کے کہ انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. اب ہم انشاءاللہ کوشش کریں کہ کمشنر صاحب اور سیکرٹری صاحب سے بھی بات کریں اور آپ کو بتائیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. اب آگے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک ہمارے ساتھ کالر ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, اپنا کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں ذوالقرنین حیدر بات کر رہا ہوں احمد پور سے. جی جی ذوالقرنین صاحب. سر کیا حال ہے صاحب؟ دورانی صاحب کچھ آ گیا؟ جی بہت شکریہ ذوالقرنین صاحب. دورانی صاحب میں نے آپ کو اس کے بارے میں بتانا تھا, خالص کے بارے میں. جی ابھی انہوں نے کچھ دن پہلے میری مسز کو یہ کہا کہ آپ مجھے ٹائم دیں عصر کے بعد کا. اچھا جی, آپ کی مسز کو کہا؟ میری مسز محکمہ ہیلتھ میں ہیلتھ ورکر ہے. اچھا جی. میری مسز نے کہا کہ میں آپ کو کیوں ٹائم دوں عصر کے بعد کا جب آفس ٹائم 3 بجے تک ہے اور میرا کام یہاں پہ نہیں ہے. مجھے کہتا یہ نہ کہ پھر آپ کا ٹرانسفر مجھے خیرپور کرنا پڑے, کہیں اور آپ کو بھیجنا پڑے. تو میری مسز ان سے مجبور ہو گئی. تو میری مسز نے کہا کہ میں اپنے میاں کے ساتھ آپ کے گھر آؤں گی. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کی مرضی, اس کا مطلب پھر آپ جاب نہیں کرنا چاہتی. انہوں نے میری مسز کو بہت تنگ کیا, پے کے سلسلے میں تنگ کرتے رہے اور اس سلسلے میں کئی بار انہوں نے ہمیں ڈاج بھی کرنے کی کوشش کی, پر میری مسز نے مجبور ہے کہ وہ نوکری چھوڑ دی. آپ کی مسز نے نوکری چھوڑ دی؟ نوکری سے نکال دیا اور میری مسز نے چھوڑ دی. میں لامل بھیج مجھے اپنی عزت پیاری ہے, میرے پاس اس کے پاس پروف ہے. جب سے مجھے ڈی سی او صاحب مجھے اپنے سامنے بلا لیں, بٹھا لیں, بات کر لیں, میں یہ بات اوپنلی کرنے سے تیار ہوں. ذوالقرنین صاحب بالکل یہ انتہائی شرمناک بات ہے. ابھی ڈی سی او صاحب ڈاکٹر نعمان صاحب سے ہماری بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ہر صورت میں میرٹ پہ ہر چیز ہوگی, اور ڈاکٹر صاحب جو ہیں جو ڈی سی او آپ کے بہاولپور ہیں انہوں نے اس بات کی ایشورنس دی ہے. تو آپ ان کو بھی جا کے ملیے گا اور ان کو بتائیے گا کہ کس طرح آپ کی مسز کو تنگ کیا گیا اور ان کے ساتھ زیادتی کی کوشش کی گئی اور انہوں نے اپنی عزت بچانے کے لیے نوکری چھوڑ دی. آپ ضرور ان کو پاس جائیے گا اور ان سے ملیے گا. صاحب ایک بڑی چھوٹی سی میری عرض بھی ہے کہ میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ اگر ڈی سی او صاحب ابھی اناؤنسمنٹ کر دیں, مجھے ٹائم دے دیں, ان کو بلا دیں میرے منہ پہ, اور میں صبح رائٹ ٹائم 9 بجے آنے کے لیے تیار ہوں. سوموار کو مجھ سے جو مرضی بات آپ سوموار کو کر دوں گا کہ میں محکمے میں یہ جاب کر رہا ہوں, آپ ملنی چاہیے کہ یہ کام ہوگا. بالکل جناب علی, ہماری بات ہوئی ہے. آپ ایسے کیجئے گا, آپ سوموار کو جا کے ذوالقرنین صاحب ڈی سی او صاحب سے ملیے گا. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کتنے شرم کی بات ہے کہ لوگ سامنے آتے ہوئے بھی گھبراتے ہیں. کیا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں تعینات ای ڈی او صاحبان, کیا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں تعینات دوسرے ڈاکٹر حضرات, ڈاکٹر تو بڑے بڑے اچھے بھی ہیں, ڈاکٹر تو مسیحا بھی ہیں, لیکن ایسے کلنک کے ٹیکے جو کہ لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں پہ بری نظر رکھیں اور انہیں شام کو عصر کے بعد بلائیں, کتنی شرمناک بات ہے. کیا ان لوگوں کی اپنی بیٹیاں نہیں ہیں؟ کیا ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر سعید اصغر کے اپنے بچے نہیں ہیں؟ کیا اس کی بیٹی کو اگر کوئی افسر جو ہے وہ شام کو عصر کے بعد بلائے تو وہ کیا محسوس کرے گا؟ اب میں آگے اور آپ کو بتاتا ہوں کہ ای ڈی او ہیلتھ نے کرپٹ عناصر کلرک خالد, کیشیئر گلشن اور ڈرائیور ظفر اقبال کو ایک مافیا قرار دیتے ہوئے سیکرٹری ہیلتھ کو ان افراد کے خلاف کارروائی اور تبادلے کا لکھا, مگر کچھ نہ بن سکا. آپ نے دیکھا کہ دفتر میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر, بیت الخلا ٹوٹ پھوٹ کا شکار, واٹر فلٹریشن پلانٹ غائب, زنگ آلو ٹوٹیاں, جبکہ ڈی ایچ ڈی ہاسٹل میں باتھ روموں کو تالے لگائے ہوئے. اور جس طرح ہمارے نمائندے نے بتایا تھا کہ عرصہ دراز سے ذوالفقار نامی شخص کے علاوہ چند افراد کو غیر قانونی طور پر ہاسٹل کے کمرے الاٹ کیے ہوئے. 2011-2012 میں پیٹرول کی مد میں ڈسٹرکٹ آفیسر ڈاکٹر سعید اصغر نے 75 لاکھ جو ہمارا نمائندہ بتا رہا ہے خرچ کیے, اور ای ڈی او نے صرف 12 لاکھ خرچ کیے. اور کیونکہ ایڈیشنل کمشنر کی اہلیہ ڈاکٹر صبا ایوب گھر بیٹھے تنخواہ لے رہی ہیں, اس لیے ان کی انکوائریاں جو ہیں وہ ساری کی ساری دبا دی گئی. اسی حوالے سے تو کسی نے کہا ہے کسی کی آنکھ بھی کھلتی ہے تو سونے کی نگری میں, کسی کی آنکھ بھی کھلتی ہے تو سونے کی نگری میں, کسی کو گھر بنانے میں زمانے بیت جاتے ہیں. تو یہاں پر تو لوگوں کو گھر بنانے میں زمانے بیت جاتے ہیں, اور یہاں پر ایسے لوگ بھی ہیں جن کی جب آنکھ کھلتی ہے تو وہ بھی سونے کی نگری میں ہوتے ہیں. ہاں ناظرین, میں ایک بات اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں, میں بہت شکر گزار ہوں اگر وہ میرا بھائی یہ پروگرام دیکھ رہا ہو
जिसने आज 11:45 पर मुझे फोन किया दोपहर को और कहा कि घर और दफ्तर से आयतल कुर्सी पढ़कर निकला करो। जिंदगी में तुमने पहली बार बहावलपुर वालों से टकराने की कोशिश की है और तुम्हें इसका अंजाम बहुत जल्द मिल जाएगा। तो मेरे प्यारे भैया, आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला मुझ में किसी किस्म की खौफ की कोई रमक आपको नजर नहीं आएगी। आप जो चाहे मुझे धमकी आमेज फोन करें या आपके अफसरान जिनके कहने पर आप फोन कर रहे हैं, मेरे भाई मेरा सिर्फ और सिर्फ एक ही बैठा हुआ है जो मेरी हिफाजत करने वाला है, और वो है खुदावंद करीम। मैं इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की बेकायदगियों को, बदउनवानियों को बेनकाब करता रहूंगा। और मैं अपने भाई का एक बार फिर शुक्रिया अदा करूंगा जिसने मुझे ये याद दिलाया कि मेरी मौत इनके हाथों होने वाली है। मेरे भाई ऐसा नहीं, मौत का फरिश्ता किसी को भी किसी वक्त जो है अपने शिकंजे में ले सकता है, और जिसका ईमान उस पाक परवरदिगार की जात पे हो उसका हामी और नासर सिर्फ अल्लाह होता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपके कॉल करने का, और आपने मेरा पैगाम भी सुन लिया जो आप जाके अपने एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, अपने डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर और अपने क्लर्क भाई खालिद को दे दीजिएगा कि मेरे भाई बातल से दबने वाले ए आसमान नहीं हम 100 बार कर चुका है तू इम्तिहान हमारा। तो जाल साजी के मास्टरमाइंड खालिद शाह के खिलाफ एक इंक्वायरी ईडीओ हेल्थ ने भी की जिसमें जाल साजी और टेम्परिंग साबित हो गई, लेकिन वो सियासी असर और रसूख की वजह से बच गया। इस हवाले से ईडीओ हेल्थ की बेबसी का अंदाजा भी लगाया जा सकता है कि अब तक एक मामूली जूनियर क्लर्क जो कि जूनियर क्लर्क कम स्टोर कीपर किस तरीके से बना, कौन इसकी तहकीकात करेगा, कौन इसको सजा देगा। लेकिन मैं समझता हूं कि आज डीसीओ साहब ने जिस तरीके से यकीन दहानी कराई है और जिस तरीके से उन्होंने कहा कि मेरे इल्म में नहीं था, और यह बात वाकई दुरुस्त लगती है कि डीसीओ साहब जो हैं वो इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ वो इसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे बल्कि ये लोग जो है अपने सीटों पर नजर नहीं आएगा, इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाना होगा। और जब तक इनको कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया गया हम इनके बारे में तमाम चीजों का इंकशाफ करते रहेंगे और एक एक चीज बताएंगे। अब मैं आपको आगे बताता हूं कि महकमा इंसदाद रिश्वत सतानी ने भी इनके हवाले से सेक्रेटरी हेल्थ को कार्रवाई की सिफारिश की, लेकिन हैरत की बात यह है कि डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ में ट्रांसपोर्ट की तमाम तर जिम्मेदारी खालिद शाहद को ही दी हुई है, जिसने ट्रांसपोर्ट की मद में करप्शन की इंतहा की हुई है। गाड़ी नंबर BRB 9325, गाड़ी नंबर X64AF, गाड़ी नंबर X67AF215, इसके इंजनों का कभी कोई पूछेगा कि इसके इंजन कहां चले गए हैं? क्या गाड़ियां जो हैं वो खालिद शाहद और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ सईद असगर के चहेते ड्राइवरों के पास नहीं है? वो कहां पर गाड़ियां, कौन ले गया वो गाड़ियां, सरकारी गाड़ियां? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ तो मुख्तलिफ खवातीन में गाड़ियां बांट रहे हैं, लेडी हेल्थ विजिटर में गाड़ियां बांट रहे हैं, उनको भी दे रहे हैं। क्या सरकारी गाड़ी जो है वो कानून तो ये है कि आप 18 ग्रेड के अफसर को ये गाड़ी दे सकते हैं, लेकिन वहां तो 5-5 ग्रेड के लोग भी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ की मर्जी से गाड़ियां इस्तेमाल